आप देख रहे हैं RZ24 हिंदी न्यूज इंडिया। अपनी मिट्टी अपने लोग। तशरीफ लाए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकन असम्बली जनाब जाफर हुसैन मेराज साहब, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के 61 उम्मीदवार, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मुअज़्ज़िज़ अरकान, बुज़ुर्गान कौम और मिल्लत, मेरी इज़्ज़तदार माँ और बहनों, आप तमाम का बेहद शुक्रिया कि आज आप यहाँ पर इस इंतखाबी जलसे में बहुत बड़ी तादाद में आप शिरकत कर रहे हैं। और मुझे यकीन है कि जो भी ऐलान मुफ्ती इस्माइल क़ासमी साहब ने किया कि इंशाअल्लाह ताला मालेगांव से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का मेयर होगा और उस मेयर का नाम मुफ्ती इस्माइल क़ासमी साहब ने ऐलान किया, मैं उसकी तायीद करता हूँ। और हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अब्दुल मालिक साहब इंशाअल्लाह ताला मालेगांव के नए मेयर बनेंगे और यहाँ पर तरक्की और डेवलपमेंट का काम करवाए जाएंगे। जो करप्शन और रिश्वतखोरी का माहौल पिछले 15 साल से यहाँ पर जो लोग कर रहे हैं उनके जुल्म का खात्मा होगा। और आप जानते हैं कि मालेगांव की बल्दिया का करीब 1200 करोड़ बजट है। मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम अरकान बल्दिया को कामयाब करवाइए। हमारा पहला मकसद ये होगा कि रिश्वतखोरी का खात्मा हो। और दूसरा, मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि हर साल इंशाअल्लाह ताला 200 करोड़ रुपये सिर्फ डेवलपमेंट के काम पे लगाए जाएंगे। सफाई का बेहतरीन इंतज़ाम करवाया जाएगा, रोड सही तरीके से बनाए जाएंगे, गवर्नमेंट स्कूल की बिल्डिंगों को सही करवाया जाएगा। और जो लोग यहाँ जिस मुकाम से करीब में एक सर्वे नंबर 6056 कहते हैं, वहाँ पर जो लोग गरीबों को मालेगांव बल्दिया की ज़मीन के पैसे अकाउंट से ज़मीन खरीदी गई थी, उसका उन्होंने इस तरह से इस्तेमाल करके गरीबों को तकलीफ़ दी, उसको सही किया जाएगा। यहाँ से करीब में एक गटर में गिरकर हाफिज साहब का इंतकाल हुआ। आप बताइए 2026 में हम आ गए हैं, क्या कोई गटर में गिरकर, वो भी हाफिज कुरान उनका इंतकाल। और फिर ये जो शेख आसिफ साहब हैं, ये इनके छोटे भाई माशाअल्लाह, स्कूल की तामीर किसने की? सर्व शिक्षा अभियान के स्कूल तामीर करवाए। जाकर देखिए स्कूल में, वहाँ पर ना बैतुल खला नज़र आता है, ना कोई बुनियादी सहूलतें नज़र आती हैं। इस जलसेगाह के करीब में गवर्नमेंट स्कूल की बिल्डिंग बनाई गई है। मेरे पास बल्दिया की रिपोर्ट है जिसमें कहा गया कि वो बिल्डिंग कभी भी गिर सकती है। पिछले 15 साल से यहाँ पर रिश्वतखोरी के ज़रिए और यहाँ पर मालेगांव की आवाम को धोखा देकर कोई काम नहीं करवाया जा रहा है। मैं आपको पूरी जिम्मेदारी और यकीन के साथ कह रहा हूँ कि अगर सालाना 200 करोड़ रुपये ईमानदारी से यहाँ पर खर्च किए जाएंगे तो मालेगांव को हम नासिक शहर से खूबसूरत बना सकते हैं। इसीलिए मेरी आप तमाम से अपील है कि इस बार आप अपना एक एक वोट को ज़ाय मत करिए और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम 61 उम्मीदवारों के हक़ में जहां पर पतंग का निशान आपको नज़र आएगा, वहां पर आप बटन दबाकर मालेगांव से को रिश्वतखोरी से छुटकारा दिलाने के लिए और मालेगांव को एक खूबसूरत शहर बनाने के लिए, जहां पर बुनियादी सहूलतें आपको मुहैया हो, जहां पर अस्पताल और स्कूल सही बनाए जाए, मैं आपका इससे वादा कर रहा हूं। दूसरी अहम बात यह है कि मैं और मुफ्ती इस्माइल क़ासमी साहब दिल्ली जाकर वज़ारत अक़लियती बहबूद जनाब किरण रिजिजू से मिले और यहाँ पर हमने ज़मीन बताई कि हमारी उनसे नुमाइंदगी ये थी कि वहाँ पर स्टेडियम की तामीर हो। उस सिलसिले में भी अल्हम्दुलिल्लाह मरकज़ी वज़ीर ने यहाँ की महाराष्ट्र के
متعلقہ وزیر کو لیٹر لکھا کہ میرے پاس سے مفتی اسماعیل صاحب آئے تھے اور انہوں نے مجھے کہا کہ مالیگاؤں میں اسٹیڈیم تعمیر کرنا ہے، اگر یہاں کی مہاراشٹر کی حکومت فوراً پروپوزل بھیجائے گی تو ہم اس کے لیے پیسہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مسلسل مالیگاؤں کے سلسلے میں جو بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں مفتی اسماعیل قاسمی صاحب سے میں برابر رابطے میں ہوں۔ یہاں کے پاور لوم انڈسٹری کا مسئلہ آیا، ہم جا کر متعلقہ وزیر سے ملے، اس پر بھی یہ لوگ انگلیاں اٹھائے کہ دیکھو ان کے ساتھ جا کر ملے۔ ارے دیوانے، ہم کو منسٹر کی سے مطلب یہ ہے کیونکہ منسٹر ہے، اس کی سیاسی سوچ ہماری سوچ بالکل مختلف ہے۔ سمندر کے دو کنارے ایک نہیں ہو سکتے، مگر وہ متعلقہ وزیر ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جب سے امریکہ کے وہ دیوانے ٹرمپ نے ٹیرف لگایا ہے، مالیگاؤں کی پاور لوم کی انڈسٹری میں کتنا بڑا تکلیف ہو رہی ہے، 2-3 لاکھ کو نوکری ملتی ہے۔ اس بات کا احساس مفتی صاحب نے مجھے فون کر کے کہا کہ آپ کو چلنا ہے، ٹرمپ کے ٹیرف کے بعد بہت مشکلات بڑھ رہی ہیں۔ ہم جا کر اس سلسلے میں نمائندگی کیے اور پھر جا کر انشاءاللہ یہ فروری میں پارلیمنٹ کا جب سیشن دوبارہ شروع ہوگا، پھر سے میں اور مفتی اسماعیل صاحب جا کر انشاءاللہ تعالی اسٹیڈیم کی کارروائی کے سلسلے میں اور مالیگاؤں کے پاور لوم انڈسٹریز کے جو مسائل ہیں اس کے تعلق سے بھی بات چیت کر رہے ہیں، اور ہم کو امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم کو کامیابی ملے گی۔ مگر یہ بلدیہ کا الیکشن ہے، میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ نے 15 سال ان کو مالیگاؤں کی بلدیہ ان کے حوالے کیا، ان لوگوں نے اس کو ایک لوٹ مار کا ایک سنٹر بنا دیا، اتنا پیسہ کھایا، ایسا لگتا ہے کہ ان کا غارت کا گڑھا بھرتا نہیں ہے۔ صفائی کا ٹینڈر کون اٹھاتا ہے بتاؤ؟ یہی جو لوگ جو آج دن رات مجلس پر انگلیاں اٹھاتے ہیں، مفتی اسماعیل قاسمی صاحب پر جھوٹے الزام لگاتے ہیں، عبد المالک کی جان کے دشمن ہیں۔ یہ صفائی کا کانٹریکٹ کس کے پاس ہے بتاؤ؟ مجلس کا میئر بنے گا تو وہ صفائی کا کانٹریکٹ ختم ہوگا اور صحیح طریقے سے پورا کچرا اٹھایا جائے گا۔ مگر سب سے پہلے آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ 15 تاریخ کو جو سیاسی کچرا 15 تاریخ کے دن اگر آپ مجلس کو ووٹ دیں گے تو مالیگاؤں کے لیے آپ کو پہلے سیاسی کچرے کو اٹھا کر پھینکنا ہے تاکہ مالیگاؤں میں اس خوبصورتی لائی جا سکے۔ شیخ آصف اور ان کی گینگ کوئی سیاسی کام نہیں کر رہے، کچرے کا کانٹریکٹ ان کا۔ ارے بھائی، کیا یہ آپ کی ذاتی جاگیر ہے کہ کچرا صاف کرنے کا کانٹریکٹ کسی کے پاس؟ روڈ بنتی ہے تو ناقص روڈ بنتی ہے، ہر چیز آپ دیکھ لیجئے۔ یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ اگر آپ مالیگاؤں کے حالات سے آپ تنگ ہیں، میں جانتا ہوں، مگر آپ کو عصبیت سے اوپر اٹھ کر مالیگاؤں کے اچھے مستقبل کے لیے ایک صاف ستھرا مالیگاؤں مجلس بنانے کا ارادہ رکھتی ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ عبد المالک کے زیر قیادت جب مجلس کا میئر ہوگا تو عبد المالک ایک ضدی قسم کا آدمی ہے، اور عبد المالک کے بارے میں آپ جانتے ہیں، عبد المالک کے بارے میں بہت سی باتیں بولی جاتی ہیں، مگر عبد المالک کے پاس ایک جذبہ ہے کام کرنے کا، اور مجھے پورا یقین ہے کہ رشوت خوری کا خاتمہ ہوگا، روڈ صحیح بنائے جائیں گے، نالیاں صحیح بنائی جائیں گی، پینے کے پانی کے پائپ لائن کو صحیح طریقے سے نئے طریقے سے ڈالا جائے گا، کچرا اٹھایا جائے گا، اسکول کی نئی بلڈنگیں بنائی جائیں گی۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین کرنا چاہتی ہے۔ ان ظالموں کو موقع مت دیجیے، یہ مالیگاؤں کا نہیں، مالیگاؤں کی جنتا کا خون چوس رہے ہیں، بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، یہ کریں گے وہ کریں گے، اور میں ان کے سیاسی باپ اجیت پوار سے کہہ رہا، اجیت پوار تم چار خانے تمہارے چت ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، دیکھنا ابھی تمہارا یہ پیادہ عبد المالک کے سامنے ٹکنے والا نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔
तुम इसको इस्तेमाल कर रहे, रिमोट कंट्रोल तुम्हारे हाथ में है। अरे अजीत दादा, तुम अब शरद पवार के नहीं हुए, तुम यहाँ का क्या करोगे मालेगांव का? अरे अजीत पवार मोम का बना हुआ है, मोम का बना हुआ है। एक जुमला बोला बीजेपी के बारे में तो शाम तक उसको अपना ही थूक को अंदर निकलना पड़ा, वापस लेना पड़ा अपने बयान को। तो ये अजीत पवार इनको इस्तेमाल कर रहा है। अजीत पवार, किसी अच्छे पिट्टू को लेकर आओ, ये बच्चे को हम जेब में डालकर फिर रहे असेंबली इलेक्शन से, समझे ना? आप लाके खड़ा किए, बड़े बड़े दावे किए, मुफ्ती इस्माइल कासमी साहब, बहरहाल असेंबली इलेक्शन में पूरी कोशिश हुई, मगर मुफ्ती इस्माइल कासमी साहब ने जो बात की तरफ आपकी तवज्जो मबज़ूल करवाई, ये वो शख्स है। SIR तो अब हो रहा है, ये तो पहले से SIR कर रहा था मालेगांव की जनता का, नाम निकलवा रहे थे, झूठे नाम डलवा रहे थे। और ये आइडिया इनको मिला, बीजेपी को आइडिया दिए, अब पूरे मुल्क में लोग SIR कर रहे हैं। तो मेरी आप तमाम से अपील है कि 15 तारीख के दिन पतंग के निशान पर बटन दबाकर आप मालेगांव के एक अच्छे मुस्तकबिल के लिए, एक साफ सुथरे मालेगांव के लिए, ताकि यहाँ से गंदगी, गिलाजत और ये तमाम चीज़ें ख़त्म हो। जाकर पड़ोस में दूसरे शहरों को देखिए, इतना बजट नहीं है जितना मालेगांव की बल्दिया का बजट है। तो आखिर ये पैसा कहाँ जा रहा है? ये आपके टैक्स का पैसा है, गवर्नमेंट से पैसे आते हैं, ये लोग खून चूस रहे हैं। मैं आपसे अपील करने आया हूँ कि आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को मालेगांव की बल्दिया की भाग दौड़ हमको सौंपिए, और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि 3 साल के अंदर अच्छे नतीजे आपके सामने आएंगे। और मुझे पूरा यकीन है कि अब्दुल मालिक साहब सब लोगों को साथ लेकर पूरे मालेगांव को एक विजन प्लान बनाएंगे, एक प्रोग्राम के तहत मुफ्ती इस्माइल साहब की सरपरस्ती में काम होगा। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे अपील है कि आप पतंग के निशान पर बटन दबाइए। और अजीब मामला है महाराष्ट्र की सियासत का, देवेंद्र फडणवीस एक तरफ, शिंदे एक तरफ, अजीत पवार एक तरफ। मैंने मुंबई में बैठकर वड़ा पाव और मलाई तीनों मिलके खा रहे, मगर इलेक्शन का मामला आया तो जनता की आंखों में धूल झोंकने का काम कर रहे। मुझे यकीन है कि महाराष्ट्र की आवाम और मालेगांव की आवाम एक अच्छा फैसला लेकर 15 जनवरी के दिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कामयाब करेगी। मैं फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ आपका कि आपने मुफ्ती इस्माइल कासमी साहब की दोबारा कामयाबी के लिए आपने एक बहुत बड़ा रोल अदा किया। अल्लाह आपको तमाम को सलामत रखे। मगर जैसा मुफ्ती इस्माइल साहब ने कहा, ये हमारी कामयाबी अभी आधी हुई है। मालेगांव को एक राह पर लेकर जाना है। MLA आपने मुंतखब किया, मेयर भी आपकी पार्टी का होना चाहिए। तो मेरी आपसे अपील है कि जिन लोगों का कोई सियासी वजूद नहीं है, मैं जानता हूं कि बीजेपी का एक नाकारा लीडर, बर्थ सर्टिफिकेट के नाम पर परेशानियां हमको आ रही हैं, उसको भी इंशाअल्लाह ताला अगर मजलिस का मेयर बैठेगा तो कानूनी तरीके से उसको हल किया जा सकता है। मगर ये लोग जिनकी जिम्मेदारी थी वो उसको हल नहीं कर सके। आप जानते हैं कि उस सिलसिले में भी जब मैं मालेगांव आया था, हम जाकर DCP या जो भी पुलिस के आला अहदेदार थे उनसे मुलाकात किए। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ। बिहार में जो एक मुस्लिम खातून एक डॉक्टर का तकर्रुर हुआ था और नीतीश कुमार ने उनका निकाब नीचे किया था, मैंने अख्तरुल ईमान साहब ने, हमारे तौसीफ आलम साहब ने, पूरे MLAs ने हमारी उस बेटी के, उनके शौहर से मैंने बात की और उनसे इल्तिजा की कि 31 दिसंबर से पहले आप उनसे कहिए कि वो नौकरी को ले ले। क्योंकि ये लोग, अगर हमारी बेटियां खामोश बैठ जाएंगी, पीछे हट जाएंगी,
تو پھر یہ ہمیشہ ایسا ہی کرتے رہیں گے اور حکومت کی ملازمتوں میں مسلمانوں کا تناسب بہت کم ہے۔ میں نے ان کے شوہر سے بات کر کے کہا کہ ان ظالموں نے غلطی کی ہے، مگر اگر آپ پیچھے ہٹ جائیں گے تو پھر بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے مستقبل میں۔ میں نے ان کو مثالیں دی کہ اسلام کی تاریخ میں اگر سب سے پہلے کسی نے شہادت دی تو حضرت سمیہ نے دی تھی، ایک خاتون تھی۔ میں نے ہم سب میں سمجھائے ان کو، مگر ان کے شوہر نے کہا کہ صاحب ہم پر بہت برا وقت گزرا ہے اور ہماری وائف ایم ڈی کر رہی ہے تو ہم ایم ڈی کروانا چاہتے ہیں، مگر میں مالیگاؤں کی بیٹیوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ یہ لڑائی آپ کے مستقبل کے لیے مجلس لڑ رہی ہے۔ ہم آپ سے اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ پورے خواتین بھی ووٹ کا استعمال کریے۔ سب سے زیادہ یہ گندگی کی وجہ سے تکلیف ہماری ماں اور بہنوں کو اٹھانا پڑتا ہے، پانی نہیں آتا ان کو تکلیف اٹھانا پڑتا ہے، بچے بیمار پڑ جاتے ہیں، اسکول کی بلڈنگیں صحیح نہیں ہیں، اسکول میں بیت الخلا نہیں ہے۔ یہ 15 سال سے یہ لوگ ایک غنڈہ راج بنا کر رکھے ہیں۔ اس غنڈہ راج کے خاتمے کے لیے میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ پتنگ کے نشان پر بٹن دبا کر مجلس کو کامیاب کریے۔ آپ تمام سے پھر سے کہہ رہا ہوں کہ 15 تاریخ کو آپ ایک نئی تاریخ رقم کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین کا ساتھ دیں گے؟ عبد المالک کو نیا میئر بنائیں گے؟ تو آپ اپنی سیل فون کی لائٹ کھول کے شیخ آصف کی دماغ کی بتی جلا دو، آپ بتا دو کہ مالیگاؤں میں انشاءاللہ تعالی پتنگ کا راج شروع ہوگا۔ اور میرے ساتھ نعرہ لگائیے، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر۔ اللہ اکبر۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ हमारे चैनल पे खबरें देने के लिए संपर्क करें वसीम शेख, प्रधान संपादक, मोबाइल नंबर 8149797961। खबरें पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना न भूलें।